अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आपको ऐसे मुस्लिम मुल्क की सैर कराने जा रहे हैं जो कभी पाकिस्तान का हिस्सा हुआ करता था, लेकिन अब अपने मुनफरिद पहचान, सकाफत और तरक्की के सफ़र में नुमाया मकाम रखता है। ये मुल्क दुनिया की 8वीं सबसे ज़्यादा आबादी वाला मुल्क है। यहाँ के लोग मेहनती, जवाकश और मेहमान नवाज हैं। इस मुल्क को दरियाओं का मुल्क भी कहा जाता है। यहाँ लड़कियाँ रात को बाजारों में निकलना क्यों पसंद करती हैं? जी हाँ, आज हम बात कर रहे हैं बांग्लादेश की। बांग्लादेश, जिसे सरकारी तौर पर अवामी जमहूरियत बांग्लादेश कहा जाता है, जनूबी एशिया का एक खूबसूरत मुल्क है। ये मुल्क खलीज बंगाल के किनारे वाक़या है और दुनिया के सबसे सरसब्ज़ और शादाब ममालिक में शुमार होता है। इसके कुदरती जज़ायर, दरिया और आबी गुज़ारगाहें इससे जोग्राफियाई लिहाज से मुनफरिद बनाती हैं। यहाँ गंगा, ब्रह्मपुत्र और मेघना जैसे दरिया भी मौजूद हैं जो मुल्क भर में बहते हैं। इस मुल्क का कुल रकबा 4,60,148 मुरब्बा किलोमीटर है और ये दुनिया का 22वां बड़ा मुल्क है। इसकी सरहदें भारत और म्यांमार से मिलती हैं, जबकि जनूब में खलीज बंगाल है। मुल्क का 4.6% रकबा पानी पर मुश्तमिल है। 2022 की रिपोर्ट के मुताबिक बांग्लादेश की आबादी तकरीबन 17 करोड़ है और ये दुनिया का 8वां सबसे आबादी वाला मुल्क है। यहाँ फी मुरब्बा किलोमीटर 3200 अफराद रहते हैं, जो इसे दुनिया के गुंजान आबाद ममालिक में शामिल करते हैं। इसका दारुल हुकूमत ढाका है, जो न सिर्फ सबसे बड़ा शहर है बल्कि दुनिया का 9वां बड़ा और 7वां सबसे ज़्यादा आबादी वाला शहर है। यहाँ फी मुरब्बा किलोमीटर 38,000 लोग रहते हैं। इसे सियाहों का शहर भी कहा जाता है, जहाँ मोटी झील का स्काई लाइन, एहसन मंजिल, लाल बाग किला और ढाका यूनिवर्सिटी जैसे मकामात काबिल दीद हैं। दूसरी बड़ी बंदरगाही शहर चिट्टागांग है, जो अपनी बंदरगाह, चमकती रोशनियों और कारोबारी अहमियत के लिए मशहूर है। ये दुनिया में सबसे ज़्यादा रक्शों वाला शहर है। यहाँ रोज़ाना 5 लाख से ज़ायद रक्शे सड़कों पर रवां दवां होते हैं। ये सिर्फ आमदोरफ़्त का ज़रिया नहीं, बल्कि हज़ारों लोगों के रोज़गार और बांग्लादेशी सकाफत की रंगीन अक्कासी भी करता है। इन पर मौजूद दिलकश हाथ से बने आर्ट वर्क रक्षा आर्ट को आलमी शोहरत दी है, जो इस मुल्क की सादगी और मेहनत और खूबसूरती का नुमाइंदा है। ढाका में वाक़या बैतुल मुकर्रम बांग्लादेश की कौमी मस्जिद है, जो 1968 में मुकम्मल हुई। ये मस्जिद काबा की तर्ज पर तमीर की गई है और इसमें बैक वक्त 42,000 नमाजियों की गुंजाइश है। मस्जिद का डिज़ाइन जदीद और रवायती इस्लामी तर्ज पे रखा गया है। ये मस्जिद न सिर्फ इबादत का मरकज़ है बल्कि अहम सियाही मकाम भी है। बांग्लादेश का कौमी खाना हलसा मछली है, तो दरियाओं में पाई जाती है और मुख्तलिफ तरीक़ों से खाई और पकाई जाती है। ये मछली न सिर्फ ज़ायके में लजीज है बल्कि बांग्लादेशी सकाफत का अहम हिस्सा भी है। दीगर मशहूर खानों में कच्ची बिरयानी, आलू भरता, बरीर, मरगी रोस्ट शामिल हैं, जो ख़ास मौके पर तैयार किए जाते हैं। बांग्लादेश हर साल 26 मार्च को अपनी आज़ादी का दिन भरपूर जोश और जज्बे से मनाता है, जो 1971 में पाकिस्तान से आज़ादी की यादगार है। बांग्लादेश की सकाफत रंगारंग और मतनू है, जिसमें बंगाली मौसीकी, रक्स, अदब और रवायती त्यौहार शामिल हैं। सबसे अहम त्यौहार पोएला बोईशाख बंगाली नया साल है, जिसे लोग भरपूर जोशो खरोश से मनाते हैं। रवायती रक्स, लोक मौसीकी और मकामी फ़नून लतीफ़ा का बांग्लादेशी सकाफत में अहम किरदार है। यहाँ की फिल्म इंडस्ट्री, जिसे वुड कहा जाता है, नौजवानों में बहुत तेज़ी से मकबूल हो रही है। बांग्लादेश में ख़वातीन तालीम, सेहत और मुख्तलिफ पेशों में नुमाया किरदार अदा कर रही हैं। शहर की नाइट लाइफ में भी ख़वातीन की शिरकत बढ़ रही है, जो माशरती तब्दीलियों की अलामत है। फैशन के हवाले से बांग्लादेशी ख़वातीन साड़ी, शलवार कमीज़ और जदीद मलबूसात का इस्तेमाल करती हैं। नौजवान लड़कियां अब मगरबी लिबास जैसे जीन्स, टॉप, पैंट शर्ट को ज़्यादा अहमियत दे रही हैं। फैशन डिज़ाइनर मकामी और बैनुल अक़वामी सतह पर पहचाने जाते हैं। यहाँ तक पसंद की शादी की बात है, बांग्लादेशी लड़कियाँ तालीम याफ्ता, शाइस्ता और माशी तौर पर मुस्तकम लड़कों को तरजीह देती हैं और बाज़ औक़ात गैर मुल्की, ख़ास तौर पर यूरोप या मशरक़ी सतह पे मुकीम बांग्लादेशी या गैर मुल्की लड़कों से शादी करने का रुझान भी पाया जा रहा है। ढाका में फ्यूचर पार्क जनूबी एशिया का सबसे बड़ा शॉपिंग मॉल है, जो 33 एकड़ पर मुहित है।
اور اس میں 500 سے زائد دکانیں، فوڈ کورٹس، سینما ہالز اور تفریح مقامات موجود ہیں۔ یہاں مقامی اور بین الاقوامی برانڈز کی دکانیں ہیں اور قیمتیں عام طور پر مناسب ہیں جو ہر طبقے کے لوگوں کے لیے موزوں ہیں۔ پاکستان اور بنگلہ دیش کے تعلقات کے وقت ساتھ ساتھ بہتری کی راہ پر گامزن ہیں۔ حال ہی میں دونوں ممالک نے 15 سال بعد سفارتی بات چیت کا آغاز کیا ہے، جس کا مقصد دو طرفہ تعلقات کو مضبوط بنانا، تجارت، زراعت اور دیگر شعبوں میں تعاون بڑھانے پر بھی بات چیت جاری ہے۔ بنگلہ دیش کو دریاؤں کا ملک بھی کہا جاتا ہے کیونکہ اس کی سرزمین پر 700 سے زائد دریا بہتے ہیں۔ ان دریاؤں نے نہ صرف ملک میں جغرافیائی کو تشکیل دیا ہے بلکہ اس کی معیشت، ثقافت اور روزمرہ زندگی کا بھی حصہ بن چکے ہیں۔ سب سے نمایاں دریا پدما، جمالیہ اور میگنا ہیں جو بنگلہ دیش کے دل کی مانند ہیں۔ یہ دریات زرخیز زمینوں کو سیراب کرتے ہیں، کشتیوں کا راستہ بنتے ہیں اور مقامی ماہی گیروں کا روزگار ہیں۔ بنگلہ دیش کی کرنسی ٹکا ہے۔ اس وقت ایک پاکستانی روپیہ تقریباً 0.53 پیسے کے برابر ہے۔ بنگلہ دیش پاکستان کے مقابلے میں عمومی طور پر تھوڑا سستا ملک ہے۔ خاص طور پر کھانے پینے اور روزمرہ کی اشیاء میں فرق محسوس کیا جا سکتا ہے، مگر برانڈ یا امپورٹڈ اشیاء یہاں مہنگی بھی ہو سکتی ہیں۔ اگر آپ پاکستان سے بنگلہ دیش کا سفر کرنا چاہتے ہیں تو ویزا حاصل کرنا ضروری ہے۔ پاکستان کے شہریوں کے لیے بنگلہ دیش کا ویزا آسانی سے آن لائن یا قریبی سفارتی خانے سے لیا جا سکتا ہے۔ عام طور پر سیاحتی ویزا کی قیمت تقریباً 50 سے 70 ڈالر امریکی ڈالر کے درمیان ہوتی ہے اور عموماً یہ ویزا 5 سے 7 دن کے اندر آ جاتا ہے۔ اسلام آباد، کراچی اور لاہور سے ڈھاکہ کے لیے فلائٹس روزانہ دستیاب ہوتی ہیں جن کے کرائے عموماً 40 سے 50 ہزار روپے کے درمیان ہوتے ہیں۔ یہ قیمت موسم اور ایئر لائن کے حساب سے فرق کر سکتی ہے۔ بنگلہ دیش سے پاکستان کا فضائی فاصلہ 2208 کلومیٹر ہے اور اگر آپ زمینی راستے سے سفر کریں تو یہ فاصلہ تقریباً 2663 کلومیٹر بنتا ہے۔ اسلام آباد سے ڈھاکہ کا ہوائی سفر تقریباً 11 گھنٹے اور 24 منٹ میں مکمل ہوتا ہے، جس میں ٹرانزٹ بھی شامل ہوتا ہے۔ اگر ہم تاریخ پر نظر ڈالیں تو 1947 میں ہندوستان کی تقسیم کے وقت مسلمتی اکثریتی علاقے پاکستان کے حصے میں آئے، جن میں مشرقی اور مغربی پاکستان شامل تھے، جن کے درمیان 1600 کلومیٹر کا فاصلہ تھا۔ آج کی چپکلس اور ذاتی مفاد کے باعث 16 دسمبر 1971 کو بنگلہ دیش پاکستان سے علیحدہ ہو گیا۔ شیخ مجیب الرحمان نے قیادت سنبھالی، مگر بعد میں پاکستان اور بنگلہ دیش کے دونوں حکمران قتل کر دیے گئے۔ تاہم آج بنگلہ دیش ترقی کی راہ پر گامزن ہے۔ بنگلہ دیش میں دنیا کی سب سے بڑی مینگروو جنگل سندر بند واقع ہے جو رائل بنگال ٹائیگر کا مسکن ہے۔ یہاں کی گمبوج مسجد یونیسکو کے عالمی ورثے میں شامل ہے اور 15ویں صدی کی اسلامی بڑی مسجد ہے۔ بنگلہ دیش کی معیشت تیزی سے ترقی کر رہی ہے۔ تعلیم کا اچھا نظام ہے، لوگ تعلیم یافتہ اور ٹیکنالوجی میں آگے بڑھ رہے ہیں۔ اس ملک کا قومی کھیل کبڈی ہے، لیکن کرکٹ کو بھی بے حد پسند کیا جاتا ہے۔ لوگ محنتی ہیں، زندگی کا معیار بہتر بنانے کے لیے مسلسل جدوجہد کر رہے ہیں۔ دنیا بھر میں سب سے زیادہ تارکین وطن بنگلہ دیشی ہیں، خصوصاً عرب ممالک میں۔ ملک کی 30% آبادی غربت میں زندگی گزار رہی ہے، لیکن ہر گزرتے دن کے ساتھ بنگلہ دیش ترقی کی طرف بڑھ رہا ہے۔ 1983 میں محمد یونس نے غریب خواتین کو روزگار دینے کے لیے گرامین بینک کی بنیاد رکھی، جس نے 2006 تک 7 ملین خواتین کو 6 ارب ڈالر کے قرضے فراہم کیے، جو کامیابی سے واپس بھی کیے گئے۔ یہاں کی اوسطاً ماہانہ تنخواہ تقریباً 200 سے 300 ڈالر امریکی ڈالر ہے، جو مقامی معیار زندگی گزارنے کے لیے مناسب ہے۔ دوستو، یہ تھی آج کی ہماری دلچسپ ویڈیو۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو ہمارے YouTube چینل لمحہ ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔